बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे लाहौर में पेश आए वाक़या की, जिसमें एक डिलीवरी बॉय को जो है ज़िंदा जला दिया गया। उससे पहले कत्ल किया गया और उसके बाद उसकी लाश के ऊपर पेट्रोल फेंक कर उसको आग लगा दी गई। ये वाक़या क्या था, इसको मैं कल बड़ा डिटेल में मैं और शाहिद सकलैन साहब आपके साथ हम शेयर कर चुके हैं, जिसमें हम बता चुके हैं कि एक डिलीवरी बॉय था। वो ऑनलाइन यानी कि शॉपिंग जो है वो एक कुरियर कंपनी में डिलीवर करता था कोई भी जो है। तो इसमें एक ख़ातून है और एक उसका हस्बैंड है। ख़ातून ये कहती है कि जी ये मुझे तंग करता था क्योंकि हमारे ही एरिया का ये बंदा था, और उसके बाद जब ये भी मैं कोई चीज़ मंगवाती थी तो यही आता था, तो मुझे फिर ये हरासमेंट करना शुरू कर दी। इसने हरासा करता रहा, लेकिन मैंने ना तो अपने खामन को बताया, ना ही फिर मैंने पुलिस को आगाह किया, ना ही कुरियर सर्विस को आगाह किया। उसके बाद वो कहती है कि जी मैं फिर जो है एक दिन मेरे जो ससुर हैं उन्होंने आके देखा, जब रूम में आया हुआ था तो उसके बकौल कि वो मुझको ब्लेड लगाकर ऊपर ले गया था और मेरी बेटी को भी हरासा किया था। उसके बाद जब वो वहाँ से भागा तो अपना मोबाइल फ़ोन वो वहीं पर फेंक गया। तो मेरे शौहर ने मुझको घर से निकाल दिया और मैं अपने माँ बाप के पास चली गई और मोबाइल शौहर ने अपने पास रख लिया। जब वो मोबाइल उसी के पास था तो ज़ाहिर है उसको उसने वरगला कर बुला लिया और यूं उसको मारना शुरू किया। तो उसने कहा जी उसकी हमने वीडियो भी बनाना शुरू की। उसका खामद ये कहता है कि हमने वीडियो भी बनाना शुरू कर दी और ताकि इस को रिकॉर्ड कर लें। अब इस पर पुलिस का एक वर्जन है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसकी फैमिली का वर्जन सामने आ गया है, उस डिलीवरी बॉय रईस की फैमिली का। वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो वो ये कहते हैं कि जी मैं इसको मार रहा था, इसके मैंने हाथ पांव बांधे और डंडे से मार रहा था, तो हादसाती तौर पे डंडा इसको ज़ोर से लग गया सीने पे गालबन, और वो मर गया। उसने कहा जी मैंने वीडियो भी इसकी बनाई थी, और जिस पे पुलिस ये मौक़िफ़ देती है कि इसकी जो वीडियो ये बनाने का मकसद ये था कि इसको डकैती का रंग देना था और ये मियाँ बीवी दोनों इन्वॉल्व थे। अब जो ख़ातून है वो कहती है कि जी मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं हूँ और ये हादसाती मौत है, जबकि जो उसका खामन है वो बड़ा प्राउडली मान रहा। उसने कहा जी ये गैरत के नाम पर मैंने कत्ल किया, इसलिए मुझे कोई इसकी शर्मिंदगी भी नहीं है। तो वो पुलिस ये कहती है कि जी इन्होंने पूरा प्लान किया, प्लान करने के बाद ये उसको लेकर गए गाड़ी में डालकर, और ख़ातून जो है वो फ्रंट सीट पर बैठ के गई। फिर वहाँ पर एक अंधेरे में जाकर बॉडी को निकाला और उसके ऊपर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। और पुलिस ये कहती है कि जी हमने इस पूरी वारदात को फिर जिस तरह पकड़ा वो आपको हम गुज़िश्ता व्लॉग में मैं आपको बता चुका हूँ। अब ये रईस है जी, इसकी फैमिली लाहौर का जो इलाका है नवाही वहाँ पे रहती है। उनका ये कहना है कि हम शरीफ लोग हैं, हम ये टीवी पे ये बातें तो सुना करते थे, ये सारा कुछ सामने आता था, बट हमने कभी ये देखा नहीं था कि हमारी अपने ही घर में ये ख़बरें हम बन जाएंगे। उसने कहा कि उसकी बहन का मौक़िफ़ है कि हमारे भाई की जो शादी है वो 2 माह बाद तय थी, शादी होने जा रही थी, और उन्होंने वो तमाम तर शॉपिंग भी दिखाई। उन्होंने कहा कि ये देखें उसका सूट जो उसने बारात वाले दिन पहनना था अपना, और बड़ी खुशी से वो अपनी शॉपिंग कर रहा था। अब ये नया ट्विस्ट है। देखें, अगर वो जो ख़ातून है पहले वाली जो कह रही है, जो जिस पे कत्ल करने का इल्ज़ाम है, वो कहती है कि जी वो मुझसे मोहब्बत का दावा करता था और कहता था मुझसे शादी कर लो, लेकिन दूसरी जानिब उसकी फैमिली जो है वो एविडेंस लेकर आ गई है कि वो कपड़े दिखा रहे हैं कि भाई हम शादी उसकी होने जा रही थी और निकाह हो चुका था, 2 माह बाद शादी थी, और वो कहते हैं कि शादी भी अपनी वो मर्ज़ी से पसंद से कर रहा था। जब हमने लड़की को जब तय हो रहा था तो हमने कहा कि भाई आज का नया दौर है, तो लड़की और लड़के को कम से कम एक दूसरे को देखने का मिलने का मौका मिलना चाहिए। तो उसने फिर पसंद की और उसके बाद उसने कहा कि बाजी मुझे ये पसंद है, आप मेरी यहाँ पर शादी कर दीजिए। तो उसने कहा जी वो पसंद की शादी थी, उसने कहा जी मैं पसंद की शादी कर रहा हूँ, और उसका जो तैयारी है वो उसने कहा चल रही थी, और उन्होंने कपड़े भी दिखाए और कहती हैं कि ये देखें कपड़े। अब ये बात मान ली जाए उस खातून की कि ये तो मेरे साथ शादी करना चाहता था और मुझे बार बार धमका रहा था, और मैं उसे कह रही थी कि मैं शादीशुदा हूँ और मेरे बच्चे भी हैं। तो ये बात मुझे अभी समझ नहीं आ रही, क्योंकि अगर वो अपनी फैमिली, उसकी बात जो रईस की फैमिली है, वो इस टाइम ज़ाहिर है उनका बच्चा जो है वो मारा गया है। मैं समझता हूँ कि रईस की जो फैमिली है वो मज़लूम है। उसकी बात को मैं वज़न दूंगा तो फिर बात यह है कि भाई वो तो शादी की तैयारियां चल रही थी, तो फिर इस खातून का जो दावा है वो तो निगेट हो रहा है। लेकिन बहरहाल ये हतमी तय तो इन्वेस्टिगेशन के बाद होना है कि आखिरकार ये चल क्या रहा था। फिर वो कहती है कि जी इसी दौरान जब हम वो घर पे बैठते थे तो हमारे साथ हर बात शेयर भी कर लेता था, ऐसी बात नहीं है, हम अक्सर इकट्ठे बैठते थे। उसने कहा कि मैं बल्कि कुछ दिन नहीं आती थी तो वो मेरे
آ جاتا تھا، مجھے خود گھر آ جاتا تھا، کہتا تھا کہ باجی آپ آئی نہیں تو ہمارا تو بڑا پیارا بھائی تھا اور لاڈلا بھائی تھا. انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر کوئی کسی قسم کی کوئی ایف آئی آر بھی درج نہیں ہے. تو جو ہے کوئی ایف آئی آر درج نہیں ہے، اس کا ٹریک ریکارڈ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو بلکہ وہ الزام یہ عائد کرتے ہیں کہ اس کے پاس تو 1.5 لاکھ روپیہ تھا. اس کا جو بھائی ہے وہ کہتا ہے کہ 1.5 لاکھ روپیہ تھا، بنیادی طور پہ اس سے یہ پیسے چھیننے کے لیے یہ سارا کام کیا گیا. اور انہوں نے کہا کہ ایک تو اس کو مار دیا، اوپر سے اس کے اوپر ایک گھنونا قسم کا الزام بھی عائد کر دیا گیا ہے. یہ ہمارے لیے کسی بھی صورت قابل قبول نہیں. انہوں نے کہا کہ ہمارے بھائی کی ایک تو پگڑی اچھالی جا رہی ہے، اسے مار بھی دیا گیا، اس کی اب پگڑی بھی اچھالی جا رہی ہے. اس کی بہن سے پوچھا گیا کہ کوئی آخری بار آپ کی اس نے کیا بات ہوئی جب جا رہا تھا تو کیا کہا. اس نے کہا جب بدھ کو وہ جا رہا تھا تو اس دن اس نے فون کیا، اس نے کہا کہ باجی آپ بڑے دن ہو گئے آئی نہیں ہمارے گھر. تو جب نہیں آئیں تو اس نے کہا کہ اب آپ کل آنا، ہم اکٹھے کھانا کھائیں گے. اس نے خواہش کا اظہار کیا. تو وہ کہتی اس کی یہی ایک آخری، آپ بھی آنا، بچوں کو بھی لے کے آنا، ہم مل کر کھانا کھائیں گے، بیٹھیں گے اور گپ شپ کریں گے. تو اس نے کہا جی وہ تو ہمارے سے اس طرح کی باتیں کر رہا تھا، اپنی زندگی وہ جو آرام سے جی رہا تھا لیکن اس کو جینے نہیں دیا گیا. اس کے بعد جناب وہ یہ اور ایک اور انہوں نے بڑا بات بتائی. وہ کہتے ہیں کہ جب پولیس اس کیس کو سالو کر رہی تھی، ظاہر ہے لواحقین کو ڈھونڈ رہی تھی کہ کون ہے، تو انہوں نے پولیس نے بتایا کہ ہم نے اپنا جو پورا نیٹ ورک ہے اس میں ہم نے میسج چلایا کہ کسی بھی تھانے میں ہمارے میں کوئی مسنگ رپورٹ تو نہیں آئی کسی کے اغوا کی یا کوئی بھی. تو وہاں پہ پھر ہمارا جو واٹس ایپ گروپ ہے ہمارا پولیس کا انٹرنل، اس پہ ایک میسج آیا اور اس میں بتایا گیا کہ ایک ہمیں کمپلینٹ آئی ہے. تو پھر ہم وہ اس لواحقین کو ہم نے لیا، لواحقین کو لے کر ہم جو ہے ہاسپٹل آ گئے. تو انہوں نے بچے کے جو باڈی تو چل چکی تھی، کہتے ہاتھوں پہ کوئی نشان تھا، اس کے نشان سے انہوں نے باڈی کو پہچان لیا کہ یہ ہمارا بچہ ہی ہے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو پولیس نے باڈی ہمارے حوالے کی، وہ خاتون کہتی ہیں اس کی بہن جو رئیس کی، کہ پولیس نے ہمارے حوالے کرتے ہوئے ہمارے پاس آئی اور ہمیں کہا کہ آپ لوگوں نے کسی قسم کا کوئی احتجاج نہیں کرنا اور اپنی باڈی کو لے کر یہاں سے جائیں. پولیس پر بھی وہ ظاہر نالہ دکھائی دے رہی ہیں کہ پولیس اس طرح تعاون نہیں کر رہی. اور حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ پولیس نے دیکھیں 24 گھنٹوں کے اندر انسالوڈ کیس کو سالو کر لیا. یہ اندھا قتل تھا جس میں جو ہے معلوم ہی نہیں ہے جلنے والا کون ہے، اس کی باڈی جل چکی ہے اور اس کے باوجود اس کو ڈھونڈ نکالا. تو اس میں تو آپ پولیس کو کریڈٹ دیں کہ انہوں نے 24 گھنٹوں کے اندر اس کیس کو سالو کر لیا. انہوں نے اپنی ٹیمیں جو ہیں وہ متحرک کیں، اس کے بعد انہوں نے ملزمان کو اریسٹ کر لیا. یہ بڑی بات ہے. انہوں نے کیونکہ جو اس کا کال ڈیٹا نکالا اس میں جو آخری کال تھی اور ان آخری کالز کے بعد آخری جو لوکیشن تھی اس کے گھر پر جا کے چھاپا مارا اور وہاں پہ جا کے انہوں نے برآمدگی کر لی اور بندہ پکڑ لیا، اس کو خاتون کو بھی گرفتار کر لیا. تو یہاں تک آپ پولیس کو کریڈٹ دیجئے کہ 24 گھنٹوں کے اندر انہوں نے کیس کو سالو کیا. یہ اندھا قتل تھا. اور اب یہ ہے کہ جی فیملی کا ورژن بھی آ چکا ہے. فیملی ظاہر ہے کوئی بھی نہیں مانتا ہوتا کہ ہمارا بچہ جو قصوروار ہے، یا پھر وہ بھی ظاہر ہے وہ نہیں مانیں گے کہ ہماری خاتون قصوروار ہے. تو بہرحال کہیں نہ کہیں انسان کی غلطی ضرور ہوتی ہے. اب جب بھی ہم کوئی غلط قدم اٹھا رہے ہوتے ہیں تو اپنا نہیں تو اپنے پیرنٹس کا ضرور سوچا کیجئے کہ ان کے اوپر کیا بیتے گی. اس کے جب نتائج نکلیں گے تو یقیناً غلط کاموں کا وہ کہتے ہیں برے کاموں کا برا نتیجہ ہوتا ہے. تو جب بھی کوئی اس طرح کا آپ قدم اٹھا رہے ہوتے ہیں تو آپ ضرور دیکھیں، جب آپ کام کرنے جائیں آپ اپنی لمٹ میں رہیں. وہ سیانے کہتے ہیں کہ نہ آپ اتنے میٹھے ہوں کہ آپ کو کوئی نگل جائے، نہ اتنے کڑوے ہوں کہ کوئی آپ کو تھو کر دے. تو بہتر ہے جب بھی آپ جائیں اپنے کام سے کام رکھیں. خواتین بھی منگواتی ہیں چیزیں، آپ بھی دے کر جاتے ہیں، ڈلیوری کرتے ہیں. ہر قسم کے لوگوں سے آپ کا پالا پڑتا ہے، اسٹرینجرز ہوتے ہیں. تو بہتر ہے آپ وہی کیجئے جو آپ کی لمٹس ہیں. جب آپ لمٹس میں رہیں گے تو پھر خدا نخواستہ آپ ہر چیز سے جو ہے وہ یعنی کہ مشکل میں نہیں پڑیں گے، خدا نخواستہ کو مسئلہ بھی نہیں پیش آئے گا. تو ناظرین یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ. اس کیس پہ ہم آپ کو فردر اپڈیٹ دیں گے کہ مزید اس پہ کیا ہوا ہے. مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.